استاد के सर पे भी थी 295, मेरे सर पे दो हैं, 295A, 295C, जो हमारा आज परफ्यूम लॉन्च होने जा रहा है, उसका नाम भी 295 ही है। रजब भट्ट 32 साला मुतवसत घर का मामूली तालीम याफ्ता लड़का जो एक मामूली जिम में काम करता था। 5 साल पहले यूट्यूब पर व्लॉगिंग शुरू करता है और देखते ही देखते पाकिस्तान का सबसे मशहूर व्लॉगर, टिकटॉकर या सोशल मीडिया सेंसेशन बन जाता है। वो जिस एहसास महरूमी और एहसास कमतरी तले ज़िंदगी गुजारता था यकदम ख़त्म हो जाती है। गुमनामी शोहरत में बदल जाती है, पैसा दौलत शोहरत आशिक हो जाती है। लोग उसे पाकिस्तान का शाहरुख खान कहने लगते हैं। उसकी एक झलक देखने के लिए लाहौर का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल लोगों से भर जाता है, फुल पैक हो जाता है। बड़े बड़े ब्रांड्स रजब भट्ट के साथ काम करना चाहते हैं। रजब भट्ट का आना जाना, खाना पीना, बोलना, यारियां दोस्तियां, लड़ाई झगड़े, शादी, दोस्त की शादी, गर्ज के हर चीज़ मीडिया की जीनत बनने लगता है। लोग उस पर गाने बनाने लगते हैं। पाकिस्तानी यूथ, बच्चे रजब भट्ट को अपनी इंस्पिरेशन समझने लगते हैं। वो जहाँ भी जाता है छा जाता है। इंतहाई मामूली ज़िंदगी से रातों रात शोहरत की बुलंदियों पर पहुँच जाना एक ख्वाब की तरह था। वो अपनी ज़िंदगी के अरूज पर था। ये कुदरत की अता थी, मगर कुदरत के कई रंग हैं और वो अता के साथ साथ आजमाइश भी लाती है। और अब कुदरत का दूसरा रंग शुरू होता है। पैसा और शोहरत सर पर चढ़कर बोलने लगता है। अंदर का मुतवसत तबके का लड़का नो दौलतिया बनकर बाहर आता है। पैसे की बेजा नुमाइश होने लगती है। रजब भट्ट का रवैया बदलने लगता है। वह खुद को आम से ख़ास और ख़ास से इंतहाई ख़ास समझने लगता है। रवैये में रौनक आ जाती है। कौन फहद मुस्तफ़ा? लोग जो समझते हैं, जो कहते हैं, जो सोचते हैं, मुझे किसी की कोई परवाह नहीं। ये रजब भट्ट के अपने अल्फाज हैं। अपनी ही वीडियो में अपने वालिद का मजाक बनाता है। फैमिली व्लॉगिंग के नाम पर खुद ही चादरों चार दीवारी के तकद्दुस की तशहीर उसके लिए आम बात है। खुदा की अता को अपना हक कहने लगता है। बड़े जोम के साथ घूमता फिरता है। फिर मुख्तलिफ तनाज़ात में घिरने लगता है। कभी किसी व्लॉगर से लड़ाई हो जाती है, कभी किसी कम्युनिटी की दिल आज़ारी कर देता है, कभी शेर के बच्चे की नुमाइश करने पर FIR का अंदराज हो जाता है, कभी खुद पर मुकदमात बनते हैं जो उसके ऊपर फ़ख्र करने लगता है और कुदरत इसको ढील पर ढील देती जाती है। मगर जब इंसान के दिलो दिमाग पर पैसे, शोहरत और ताकत का खुमार हावी हो जाता है तो अक्ल की नस दब जाती है और हमाकतें होने लगती हैं। कहते हैं कि जब कुदरत ने किसी को सज़ा देनी होती है तो वो किसी को डंडे नहीं मारती बल्कि उसकी मत मार देती है। और फिर यही हुआ। रजब भट्ट से अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हमाकत 295 सरजद हो जाती है। नाज़रीन, 295A तौहीन मज़हब और 295C तौहीन रिसालत का कानून है। ये दोनों जुर्म पाकिस्तान में सज़ाए मौत के कवानीन हैं और एक ऐसी रेड लाइन है जिसकी कतन कोई माफ़ी नहीं है। नमूसे रिसालत और नमूसे मज़हब पर मुझ समेत हमारी कौम बल्कि उम्मत मुस्लिमा का हर बच्चा जान देने को हर वक्त तैयार है। ये एक नाकाबिले माफ़ी जुर्म है, इसमें कोई शक ना है। मगर इस हकीकत का तयन करना भी ज़रूरी है कि ये गुनाह सरजद भी हुआ है या नहीं। इसके बारे में हमारे उलमा हजरात, दीन की समझ बूझ रखने वाले, कानून की समझ रखने और बाइलम हजरात बेहतर राय दे सकते हैं। कानून अपना रास्ता खुद इख्तियार कर सकता है, जबकि कम इल्मी और बहुत सी वजूहात की बुना पर मेरा तज्जिया अधूरा है और ज़ुबान इस मामले में मुकम्मल बंद है। मगर असल मुद्दा यह है कि 295 एक हसास मौजू है जिस पर हर बाशऊर, बाइल्म, दीनी और कानूनी तालीम रखने वाला भी बात करते हुए इंतहाई एहतियात करता है, क्योंकि ये महज एक कानूनी दफ़ा नहीं बल्कि एक इमोशन है, एक एहसास है। मगर रजब भट्ट चूँकि ना बाशऊर था, ना अहले इल्म और ना ही कोई दानिश्वर, लिहाजा अपनी लाइल्मी में इस हसास मौजू को छेड़ बैठा। उस्ताद के सर पे भी थी 295, मेरे सर पे दो हैं, 295A, 295C, जो हमारा आज परफ्यूम लॉन्च होने जा रहा है, उसका नाम भी 295 ही है। अक्लमंद होता और इसको इल्म होता कि ये कितना गहरा मौजू है तो यकीनन इससे दूर रहता। चूँकि वो एक मुतवसत तबके का आम शहरी था जो इल्म तलीम या किसी ख़ास हुनर पर मेहनत के बजाय महज नमूदो नुमाइश और दिखावे का फार्मूला अपनाते हुए यहाँ तक आ गया था। इसलिए इसका इस मामले की हसासियत से लाइल्म होना कोई बड़ी बात नहीं है। इल्म तालीम से कोसों दूर 295 की हसासियत को समझने से रजब भट्ट का कासिर होना इसकी लाइल्मी थी, मगर इसको तमगा बनाकर पेश करना,
اس کو وجہ شہرت بنانا، پرفیوم لانچ کرنا اور بطور مسلمان اس معاملے سے لا علم ہونا اور اس حد تک لا علم ہونا اس کی جہالت تھی۔ آج پاکستان کا سب سے بڑا سو کالڈ مشہور انفلوئنسر، ٹک ٹاکر، یوٹیوبر، ولاگر اپنی حماقت سے لگی آگ کی وجہ سے پاکستان چھوڑنے پر مجبور ہو چکا ہے، اور اپنی لا علمی پر کبھی قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر تو کبھی حرم کعبہ میں کھڑا ہو کر اس قوم سے معافی کا طلبگار ہے۔ فالوئنگ تیزی سے گھٹ رہی ہے، لاکھوں چاہنے والے فینز اور فالوورز اب جان لینے کو آ گئے ہیں۔ وقت کی سوئی تیزی سے گھوم رہی ہے اور یہ وقت ہی بتائے گا کہ یہ سوئی کہاں جا کر رکتی ہے۔ مگر اس ساری صورتحال میں سلطان راہی اور مصطفیٰ قریشی کی مشہور زمانہ فلم مولا جٹ کا ڈائلاگ یاد آتا ہے کہ ات خدا دا ویر ہوندا ہے، یعنی حد پار کرنا اللہ سے دشمنی ہے۔ یہ لائن محض ایک ڈائلاگ نہیں ہے بلکہ ایک پورا فلسفہ ہے، نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو طاقت، دولت اور شہرت کے خمار میں اندھے ہو جاتے ہیں۔ رجب بٹ کے معاملے میں بھی یہی ہوا۔ وہ لڑکا جس نے تمام عمر گمنامی میں گزاری، وہ یکدم شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گیا۔ جس کے لیے ہزاروں روپیہ بہت زیادہ رقم تھی، وہ دنوں میں کروڑ پتی ہو گیا۔ تو اس کا ہوا میں اڑنا ایک فطری عمل ہے، عام بات ہے۔ وہ نئے سے نیا کام کرنے لگا، اس کو لگا میں جو بھی کروں گا، میں جیسا بھی روپ دھاروں، کسی کی بھی تصدیق کروں، جو چاہوں کروں، لوگ مجھے ہر حال میں پسند کریں گے، محبت کریں گے۔ میں پنگے لوں، لڑائیاں لوں، کسی کو مار پڑواؤں، جس کو چاہے جس طرح کی مرضی زبان میں جواب دوں، مجھ پر یہ قسمت کی دیوی یوں ہی مہربان رہے گی۔ میں اسلحے کا استعمال دکھاؤں یا پیسے کی اندھی نمائش، لوگ مجھ سے ہمیشہ متاثر ہوں گے۔ ناظرین، اسی زوم اور خمار میں اس نے 295A اور 295C جیسے سنگین جرائم اور گناہ کو تمغہ بنا کر پیش کر دیا۔ میرے استاد کے سر پہ بھی 295، میرے سر پہ دو ہیں، 295A، 295C، جو ہمارا آج پرفیوم لانچ ہونے جا رہا ہے، اس کا نام بھی 295 ہے۔ اور یہی وہ سنگین غلطی ہے جسے ات چک لینا کہتے ہیں یا حد پار کرنا کہتے ہیں۔ حد پار کرنا اللہ سے دشمنی ہے۔ اسی طرح کا حال بھارتی یوٹیوبر، مشہور ترین یوٹیوبر سمے رائنا اور رنویر الہابادیہ کے ساتھ بھی ہوا ہے، حال ہی میں ہوا ہے۔ انہوں نے بھی قدرت کے قانون کے ساتھ بے حرمتی کرنا چاہی، حد پار کرنا چاہی، اور اب ان کا حال بھی سب کے سامنے ہے۔ وہ بھی بیچارے چھپ رہے ہیں، بھاگ گئے ہیں اپنے ملک کو چھوڑ کر، ان کا کام بھی بند ہو گیا۔ اب رجب بٹ جس معاملے میں الجھ گیا ہے، یہ اللہ کی مار ہے۔ وہ کسی طرح اس معاملے سے نکل بھی گیا تو شاید وہ اس مقام پر دوبارہ کبھی نہیں آ سکتا جس مقام پر وہ چند ہفتے پہلے تھا۔ اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ ایک اور ہے، وہ یہ ہے کہ ناظرین دیکھنا یہ بھی ہے کہ رجب بٹ نے اپنے فالوورز کو کیا دیا جو اس کو لوگ یاد رکھیں، سوائے وقتی انٹرٹینمنٹ کے، جو کبھی بھی لانگ ٹرم نہیں ہوتی، لوگ بہت جلد بھول جاتے ہیں۔ جبکہ حقیقت میں اس نے ہمارے معاشرے میں یا نوجوانوں کو سوائے احساس کمتری یا مایوسی کے کیا دیا ہے؟ کچھ بھی نہیں نظر آتا۔ نوجوان ذہنوں کو مروب کر کے شارٹ کٹ کی طرف لگا دیا ہے، تعلیم کی طرف لوگوں کا رجحان نہیں رہا۔ بچے یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہم یوٹیوبر بن جائیں گے، اس طرح کی مسخریاں کریں گے تو زیادہ پیسے کما لیں گے، زیادہ فیم حاصل کر لیں گے۔ ڈگری والوں کی حوصلہ شکنی ہو رہی ہے، حقیقی اصلاحی یا اس علمی کانٹینٹ کی بھی حوصلہ شکنی ہو رہی ہے۔ اس میں یقیناً اس کے فالوورز کا قصور زیادہ ہے، فالوورز کا قصور ہے، مگر رجب بٹ کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اس فیم کو بہتری کی طرف استعمال کرتا۔ اتنے بڑے لوگوں کا جب جم غفیر، اتنی بڑی تعداد میں لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں، آپ کو دیکھتے ہیں، آپ کو سننا پسند کرتے ہیں، تو آپ اپنی اس آواز کو، اپنی پرسنالٹی کو بہتری کے لیے استعمال کر سکتے تھے، کچھ عوام کو دے سکتے تھے۔ لیکن آپ کیا دیکھ رہے تھے؟ آپ کیا دے پائے ہیں ابھی تک؟ لہٰذا ناظرین، رجب بھٹی عرف رجب بٹ بھی قندیل بلوچ اور سدھو موسے والے کی طرح قصہ پرندہ بنتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ وہ اپنا استاد بھی سدھو موسے والے کو مانتا تھا۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، کیونکہ اس نے ات اٹھا دی تھی اور ات خدا کا ویر ہوتا ہے۔